नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं सियासत टीवी। कौमी ख़बरनामे में आप सबका इस्तकबाल है। मैं मोहम्मद सिद्दीक़। सबसे पहले सुर्खियों पे एक नज़र डालते हैं। हल्फ बर्दारी से कबल मोदी ने जंगी यादगार राजघाट और सदियों अटल जाकर खिराज अक़ीदत पेश किया। इमकानी वज़रा से भी मुलाकात की। नीट मामले पर राहुल गांधी का सख्त रद्द-ए-अमल। तुलबा से कहा, मैं पार्लियामेंट में आपकी आवाज़ बनूंगा। कहा, पेपर लीक माफिया ने 24 लाख तुलबा की जिंदगी से किया है खिलवाड़। इंतखाबी नताइज के बाद हिस्सेस बाजार गिनने की जांच कराई जाए। सुप्रीम कोर्ट में अर्जदाश्त दाखिल, कांग्रेस ने भी उठाए सवाल। दिल्ली यूपी में हीट वेव का कहर, महाराष्ट्र कर्नाटक में शदीद बारिश का अलर्ट जारी, आवाम को एहतियात बरतने का दिया मशवरा। नजदीन थी सुर्खियाँ, अब खबरों की तफसील पेश है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की क़यादत में कौमी जमहूरी इत्तेहाद की तीसरी हुकूमत की तश्कील का अमल शुरू हो गया है और वज़रा की नई कौंसिल में शामिल अराकीन की वज़ीर-ए-आज़म मोदी से उनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात हुई है। राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी, अमित शाह, जगत प्रकाश नड्डा वगैरह लीडरों ने मोदी से लोक कल्याण मार्ग पर वाक़े वज़ीर-ए-आज़म की रिहाइशगाह पर मुलाकात की। मोदी ने शाम 7:15 बजे राष्ट्रपति भवन में तीसरी मुद्दत के लिए वज़ीर-ए-आज़म के तौर पर हल्फ लिया। उनके साथ तकरीबन 48 वज़रा, वज़राए मुमलिकत, आज़ादाना इंचार्ज और वज़राए मुमलिकत हल्फ उठाने का इम्कान है। महाराष्ट्र के नायब वज़ीर आला अजीत पवार की क़यादत वाली एनसीपी का मोदी काबीना में जगह नहीं मिली है, जबकि वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज अपनी लोक कल्याण मार्ग वाली रिहाइशगाह पर मुमकिना वज़रा के साथ मीटिंग की तो एनसीपी से कोई भी मौजूद नहीं था। बताया जा रहा है कि एनसीपी सरबराह अजीत पवार नई मरकज़ी हुकूमत में शामिल होने के लिए कोई कॉल मौसूल न होने पर नाराज़ हैं। दूसरी तरफ शरद पवार ग्रुप के एनसीपी लीडर रोहित पवार ने अजीत पवार पर तंज किया है। इन्होंने कहा, अजीत दादा की ताकत कम कर दी गई है। बीजेपी ये पैगाम देना चाहती है कि हमें आपसे कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। अजीत दादा को आगे बढ़कर बीजेपी के निशान पर लड़ना पड़ेगा। दादा से सबसे ज़्यादा फ़ायदा प्रफुल्ल पटेल को हुआ है। ईडी की तहक़ीक़ात भी बंद हो गई और राज्यसभा भी मिल गई। ख्याल रहे कि अजीत पवार ग्रुप को महाराष्ट्र में सिर्फ एक सीट मिली है। नामजद वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज सुबह कौमी जंगी यादगार, महात्मा गांधी की समाधि राजघाट और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म अटल बिहारी वाजपेयी की समाधि सदियों अटल जाकर खिराज अक़ीदत पेश किया। मोदी पहले राजघाट गए और बाबा कौम महात्मा गांधी को खिराज अक़ीदत पेश किया। उनके साथ हाउसिंग और शहरी उमूर के मरकज़ी वज़ीर हरदीप सिंह पुरी भी मौजूद थे। इसके बाद मोदी ने अटल बिहारी वाजपेयी की समाधि सदियों अटल पर जाकर उन्हें खिराज अक़ीदत पेश किया। इन्होंने इंडिया गेट पर वाक़े कौमी जंगी यादगार का भी दौरा किया और शहीदों को खिराज अक़ीदत पेश किया। इस मौके पर वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह, वज़ीर मुमलिकत बराए दिफ़ा अजय भट्ट, चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान और तीनों अफवाज के अला अफसरान भी नेशनल वार मेमोरियल पर मौजूद थे। मोदी की हल्फबर्दारी तकरीब के पेश नज़र पूरी दिल्ली में फुल प्रूफ इंतजाम किए गए हैं। इस मौके पर दिल्ली पुलिस ने कसीर सतही सिक्योरिटी को नाफिज किया है, क्योंकि हल्फबर्दारी की तकरीब में दुनिया भर से मोअज़्ज़िज़ीन शिरकत कर रहे हैं। इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के अतराफ में दफ़ा 144 का निफाज, ड्रोन और लेज़र बीम की सरगर्मियों पर पाबंदी और दीगर इम्तिनाई अहकाम जारी किए गए हैं। दिल्ली ट्रैफिक पुलिस ने राष्ट्रपति भवन के आसपास दोपहर 2 बजे से रात 11 बजे तक गाड़ियों की आमद-ओ-रफ्त पर पाबंदी लगाते हुए एक खुसूसी एडवाइजरी जारी की है। सिक्योरिटी के पेश नज़र ऐवान सदर की तरफ जाने वाले कई रास्तों को बंद कर दिया जाएगा। 7 पड़ोसी ममालिक नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, सेशेल्स और मॉरिशस के रहनुमाओं को हल्फबर्दारी की तकरीब में शिरकत के लिए मदऊ किया गया है। नेपाल के वज़ीर-ए-आज़म बिशप कमल दहल प्रचंड समेत तमाम 7 ममालिक के रहनुमा दारुल-हुकूमत पहुँच चुके हैं। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने मेडिकल में दाखिले के लिए नीट के इम्तिहान में धांधली को पेपर लीक माफिया की साजबाज करार देते हुए कहा कि लाखों बच्चों की जिंदगियां बर्बाद करने वाले इस माफिया निज़ाम को ख़त्म करने का कांग्रेस ने अज़म किया है। राहुल गांधी ने कहा कि नरेंद्र मोदी ने अभी भी हल्फ नहीं उठाया है और नीट इम्तिहान में धांधली ने 24 लाख से ज़्यादा तुलबा और इनकी फैमिली को तबाह कर दिया है। इसी इम्तिहानी मरकज़ के 6 तुलबा ने ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेकर टॉप किया है। कितनों को ऐसे नंबर मिलते हैं जो टेक्निकी तौर पर मुमकिन नहीं है, लेकिन हुकूमत पेपर लीक होने के इम्कान से मुसलसल इनकार कर रही है। इन्होंने कहा कि कांग्रेस ने इस पेपर लीक इंडस्ट्री से निपटने के लिए एक मजबूत मंसूबा बनाया था,
جو ایجوکیشن مافیا اور سرکاری مشنری کے سازباز سے چل رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج میں ملک کے تمام طلباء کو یقین دلاتا ہوں کہ میں پارلیمنٹ میں آپ کی آواز بنوں گا اور آپ کے مستقبل سے جڑے مسائل کو پوری طاقت سے اٹھاؤں گا۔ نوجوانوں نے انڈیا اتحاد پر اعتماد کا اظہار کیا ہے۔ اتحاد ان کی آواز کو دبنے نہیں دے گا۔ لوک سبھا انتخابات کے نتائج کے بعد حصیص بازار میں زبردست گراوٹ معاملے میں سپریم کورٹ میں ایک عرضداشت داخل کی گئی ہے۔ اس عرضی میں مرکزی حکومت اور سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج بورڈ آف انڈیا سے رپورٹ طلب کرنے کی مانگ کی گئی ہے۔ عرضی گزار کا کہنا ہے کہ انتخابات کے بعد ایگزٹ پولز میں بتائے گئے امکانی نتائج کے بعد حصیص بازار عروج پر پہنچ گیا، لیکن جب حقیقی نتائج سامنے آئے تو بازار بری طرح سے تباہ ہو گیا۔ اس سے لاکھوں روپے کا نقصان ہوا ہے۔ اس معاملے میں سی بی اور حکومت سے رپورٹ طلب کرنے کی درخواست کی گئی ہے۔ راہل گاندھی نے بھی اس معاملے پر آواز اٹھائی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہندوستانی سرمایہ کاروں اور لوگوں کو یہ جاننے کا حق ہے کہ کہیں کچھ بے ضابطگیاں حصیص بازار میں گراوٹ کا باعث تو نہیں بنی ہیں۔ شمالی ہندوستان کی کئی ریاستیں اب بھی شدید گرمی کی لپیٹ میں ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق پنجاب، مشرقی اتر پردیش، مشرقی مدھیہ پردیش، مغربی بنگال، بہار، جھارکھنڈ اور اوڈیشہ کے کچھ مقامات پر ہیٹ ویو کا امکان ہے۔ دہلی میں گرمی کی لہر رکنے کا نام نہیں لے رہی ہے۔ محکمہ موسمیات نے دہلی میں 10 سے 12 جون تک گرمی کی لہر کا الرٹ جاری کیا ہے۔ ادھر موسم کی پیشن گوئی کرنے والی ایجنسی اسکائی میٹ کے مطابق اگلے 24 گھنٹوں کے دوران ساحلی کرناٹک، جنوبی وسطی مہاراشٹر اور جنوبی کونکن اور گوا میں درمیانی بارش کے ساتھ کچھ مقامات پر شدید بارش کا امکان ہے۔ کیرلا، لکشدیپ، مراٹھواڑہ اور انڈمان اور نکوبار جزائر کے کچھ حصوں میں ہلکی سی درمیانی بارش کے ساتھ کچھ مقامات پر موسلادھار بارش ہو سکتی ہے، جبکہ تلنگانہ کے کچھ علاقوں، کرناٹک اور مہاراشٹر میں طوفانی بارش کا الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ کشمیر میں شہتوت کی کٹائی زوروں پر ہے اور کاشتکار پیداوار میں اضافے سے خوش ہیں۔ روایتی طور پر ریشم کی کاشت کے لیے پتوں پر توجہ مرکوز کرتے ہوئے سرکاری اسکیموں کے ذریعے پھلوں کی پیداوار کو بڑھانے کی طرف کشمیر میں توجہ دی جا رہی ہے، جس کے نتیجے میں شہتوت اور دیگر پھلوں کی پیداوار میں تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے۔ اس کی وجہ سے شہتوت اور دیگر پھلوں سے تیار کردہ جام اور جوس کے کاروبار میں بھی اضافہ ہوا ہے، جس سے روزگار پیدا ہوا اور کاروبار کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے۔ پھل کی صحت سے متعلق فوائد اور زیادہ مانگ خطے میں دلچسپی اور اقتصادی موقع کو بڑھا رہی ہے۔ لیول پہ بھی اب یہاں پہ ہارویسٹنگ ہو رہی ہے، یہاں سیریکلچر مرگنڈ ڈپارٹمنٹ میں۔ تو ابھی جو یہاں پہ ہمارے جو یہاں پہ کنٹریکٹر بھی ہے، ابھی یہاں پہ جن کا بہت سے مطلب کمپنیوں کے ساتھ، ایگرو کے ساتھ یا سفلتا، باقی وہ آتے ہیں یہاں پہ، ہمارے ساتھ کنٹریکٹر ہوتا ہے ان کا۔ تو وہ پچھلی سال بھی تھوڑا اس میں جو ہارویسٹ ہوا تھا وہ اتنی زیادہ کوانٹٹی نہیں تھی اس وقت، کیونکہ موسم جو اس سال تھا وہ اتنا اچھا نہیں تھا۔ لیکن شکر اللہ تعالیٰ کہ اس سال موسم بہت اچھا رہا۔ انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ اس سال جو پچھلی سال سے کوانٹٹی تھا، اس سال انشاءاللہ اس سے زیادہ کوانٹٹی ہم میں میچورٹی میں تھوڑا ٹائم لگ گیا، تو انشاءاللہ اب تو میچور ہو رہا ہے۔ اس کے لیے ہم نے آکشن بھی کر دیا ہے۔ اس سال 50 روپے پر کے جی ہارویسٹ ہو رہا ہے، تو اس میں بہت سارے بڈنگ انٹرپرینرز آ رہے ہیں۔ تو جہاں سے کولگام سفلتا ہے، ہمارے یہاں فارنر ایک ہے، کرس زیندی ہے، ایگرو والے آتے ہیں، اور یہاں سنبل سے بھی آتے ہیں۔ بہت سارے ایسے لوگ آتے ہیں جو اس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، وہ وہاں سے پھر بائی پروڈکٹ لے کے ان میں جیم بناتے ہیں، ان کا روزگار۔ ناظرین، آخر میں سرخیوں پہ ایک اور حلف برداری سے قبل مودی نے جنگی یادگار راج گھاٹ اور صدیوں اٹل جا کر خراج عقیدت پیش کیا۔ امکانی وزراء سے بھی ملاقات کی۔ نیٹ معاملے پر راہل گاندھی کا سخت رد عمل۔ طلباء سے کہا، میں پارلیمنٹ میں آپ کی آواز بنوں گا۔ کہا، پیپر لیک مافیا نے 24 لاکھ طلباء کی زندگی سے کیا ہے کھلواڑ۔ انتخابی نتائج کے بعد حصص بازار گرنے کی جانچ کرائی جائے۔ سپریم کورٹ میں عرضداشت داخل، کانگریس نے بھی اٹھائے سوال۔ دہلی یوپی میں ہیٹ ویو کا قہر، مہاراشٹر کرناٹک میں شدید بارش کا الرٹ جاری، عوام کو احتیاط برتنے کا دیا مشورہ۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی قومی خبرنامہ ختم ہوتا ہے۔ مجھے اور ساری سیاسی ٹیم کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔